इसकी रंगत सुनहरी माइल सुर्ख व सफ़ेद थी। नाक खड़ी और यूनानी तर्ज की थी, मगरूर, बेहद मगरूर नाक। इसने आधी आस्तीनों वाली नीली शर्ट के ऊपर बग़ैर बाजुओं वाली सफ़ेद लेदर जैकेट जिसकी बहुत सारी जेबें थी पहन रखी थी। गर्दन के गिर्द खूबसूरत सुर्ख रंग का मफलर बंधा था। जैकेट और मफलर हल्के मटेरियल के थे, जिनका मकसद सर्दी से बचाव नहीं बल्कि यूं ही फैशन और स्टाइल था। बरसती बारिश में इसके भूरे बाल माथे पर चिपके हुए थे, मगर वो जैसे हर चीज़ से बेनियाज अपने सफ़ेद घोड़े के जाने मुतवज्जे था। इसने अपना घोड़ा इन दोनों के करीब सफ़ेद ब्लॉक्स के साथ रोक दिया और गर्दन तिरछी करके अकब में मौजूद पहाड़ियों को देखने लगा। वो पीछे वाले मंजर से जैसे गैर मुतमईन सा था। उसे शायद घोड़ा खड़ा करने की कोई सही जगह नहीं मिल रही थी। बारिश रुक चुकी थी, हवा फिर से चलने लगी। परी के गीले बाल इसके चेहरे को छू रहे थे, मगर वो तो इस शख्स से निगाहें हटा ही नहीं पा रही थी। वो अब एक जगह घोड़ा खड़ा करके मुतमईन सा हो गया। तभी गर्दन में लटकते कवर से कैमरा बाहर निकाला और चेहरे का रुख इन दोनों की जानिब किया। बात सुनो, इसने परीशा को बराह रास्त मुखातब किया था। इस पल जैसे कोई तिलिस्म सा टूटा। सुनहरा ख्वाब, ख्याल, सब कुछ ख़त्म हो गया। वो जैसे अब होश में आई और चौंक कर उठ खड़ी हुई। जी, इसने अपने अज़ली पुरएतमाद अंदाज में संजीदगी से जवाब दिया। इसे खुद पर हैरत हुई थी कि वो इतनी बेखुद और मसहूर क्यों हो गई थी। घुड़सवार ने अपना कैमरा इसकी जानिब बढ़ाया। क्या तुम मेरी एक तस्वीर उतार सकती हो? वो शस्ता अंग्रेज़ी में इससे मुखातब था। इसका सर खुद बहुत असबात में हिल गया। इसने कैमरा थाम लिया। सुनो, पिक्चर यूँ खींचना कि ये घोड़ा और पीछे वाला पहाड़ अच्छी तरह आए। वो जो इतनी देर से गालबन इस तस्वीर के लिए ही घोड़ा मुनासिब जगह पर खड़ा कर रहा था, अब बहुत मुहज़्ज़ब अंदाज में हदायत देते हुए बोला। इसने कैमरा को देखा, बिल्कुल वैसा ही ओलंपिक्स का डिजिटल कैमरा वो भी इस्तेमाल करती थी। इसने कैमरा चेहरे के सामने लाकर इसकी LED स्क्रीन को देखा और फिर रेडी कहे बगैर तस्वीर खींच ली। तुम्हारा शुक्रिया, मगर क्या ये पहाड़ आए थे? बगैर रेडी कहे तस्वीर खींचने पर इस अजनबी घुड़सवार को कदरे बेचैनी हुई थी। इसने एक नज़र इसकी शहद रंग आंखों को देखा और फिर सर हिला दिया। हाँ, बहुत खूबसूरत तस्वीर आई है। निशा ने परीशा के हाथ में कैमरे की स्क्रीन पर मौजूद तस्वीर को देखकर कहा तो इसे ख्याल आया कि निशा भी वहाँ मौजूद थी। ये तुम्हारा घोड़ा है? निशा ने ही अगली बात की। नहीं, ये मैंने किराए पर एक आदमी से लिया है। असूलन इसे घोड़े की भाग थामे मेरे हमरा चलना चाहिए था, मगर मैं इसको भगाकर यहाँ ले आया। वो शक्ल से बहुत मगरूर लगता था। उस वक़्त बहुत बेतकल्फ़ी के साथ अंग्रेज़ी में बातें कर रहा था। अंग्रेज़ी? परी ने गौर से उसे देखा। वो अंग्रेज़ी क्यों बोल रहा था? इसे गौर से देखने पर एहसास हुआ कि घोड़े पर सवार वो भूरे बालों और गोरी रंगत वाला खूबसूरत मर्द पाकिस्तानी नहीं, कोई गैर मुल्की था। वो इसकी शनाख्त के मुतालिक सही अंदाज़ा नहीं कर सकी थी। तुम दोनों एक मिनट ठहरो, मैं इस आदमी को इसका घोड़ा वापस कर रहा हूँ। इसने फिर महारत से घोड़ा मोड़ा और इसे बुलंद होती सड़क की तरफ भगा कर ले गया। कितना गुड लुकिंग था यार, निशा इसके जाते ही बेहद सताइशी अंदाज में बोली। पता नहीं, वो सर झटक कर दाएं जानिब खड़े ऊंचे पहाड़ों को देखने लगी। बादल गायब हो रहे थे। ओ निशा, वो अपना कैमरा मुझे दे गया है। एकदम अपने हाथ में पकड़े कैमरे का ख्याल आया। वो परेशान सी हो गई। वापस आए तो दे देना। हालांकि वो इसके वापस आने से पहले निकलना चाहती थी, मगर हाथ में पकड़ा कैमरा इसका इंतज़ार करने पर मजबूर कर रहा था। चंद मिनट बाद ही वो इन्हें बल खाती सड़क पर से नीचे उतरते हुए अपनी जानिब आता दिखाई दिया। घोड़े पर सवार होने की वजह से इसका कद काठ इन्हें ठीक से नज़र नहीं आया था, मगर जैसे ही वो इनके करीब आया, इसे एहसास हुआ कि वो इससे खासा लंबा था। वो समझ रहा था मैं उसका घोड़ा लेकर भाग लिया हूँ। इनके करीब आकर वो हंसते हुए बता रहा था। हंसते हुए इसकी शहद रंग आंखें छोटी हो जाती थीं। वो अंदाज़ा न कर सकी कि वो हंसते हुए ज़्यादा पुरकशिश लगता है या लब भींचे। तुम इतने ख़तरनाक तरीके से राइडिंग क्यों कर रहे थे? निशा को बुजुर्गी झाड़ने का शौक़ था, सो इस लापरवाही पर इसको डांटना इसने अपना फ़र्ज़ समझा। मैडम, मैं 5 साल की उम्र से राइडिंग कर रहा हूँ और घोड़ों को बहुत अच्छी तरह जानता हूँ।
اس نے مسکراتے ہوئے سر جھٹکا۔ وہ اور نشا سڑک کے کنارے آہستہ آہستہ چہل قدمی کرنے لگے۔ پریشے وہیں کھڑی رہی۔ دفتن اسے کیمرے کا خیال آیا۔ سنو، ان دونوں نے مڑ کر پیچھے دیکھا۔ تمہارا کیمرہ۔ اس نے قدرے زور سے کیمرہ اس کے ہاتھ میں تھمایا۔ وہ مسکرا کر رہ گیا۔ شکریہ۔ سنو، تمہیں یوں اپنا اتنا قیمتی کیمرہ دے کر نہیں جانا چاہیے تھا۔ میں اگر لے کر بھاگ جاتی تو؟ وہ پھر مسکرایا۔ مجھے پتا تھا کہ تم ایسا نہ کرتی۔ سینے پر ہاتھ باندھے وہ اس کے عین سامنے آ کھڑا ہوا۔ اگر میری جگہ کوئی اور ہوتا تو تمہارا کیمرہ لے کر بھاگ چکا ہوتا۔ تمہاری جگہ کوئی اور ہوتا تو میں کیمرہ ہرگز نہ دیتا۔ وہ مسکراہٹ دبائے بہت سنجیدگی سے بولا۔ وہ اس کے اس انداز پر سر جھٹک کر سڑک کی دوسری جانب پھیلی دکانوں کی قطار کو دیکھنے لگی۔ وہاں رش اب بڑھتا جا رہا تھا۔ نشا نے اس بدتمیزی پر اسے گھورا بھی، مگر وہ اسے دیکھ بھی نہیں رہی تھی۔ گھڑ سوار نے گردن جھکا کر کیمرے کی سکرین پر نگاہ ڈالی اور زیر لب مسکرایا۔ اچھی تصویر کھینچنے کا شکریہ۔ تصویر دیکھ کر اس نے سر اٹھاتے ہوئے کہا اور کیمرہ کو کور میں ڈال دیا۔ وہ پھر مغرور نظر آنے کی اداکاری کرتی جواب دیے بنا دکانوں کو دیکھتی رہی۔ تم اس تصویر کا کیا کرو گے؟ اس کی بے رخی کے اثر کو کم کرنے کے لیے نشا نے بہت دوستانہ انداز میں اسے مخاطب کیا۔ میں 20 برس بعد ایک سفر نامہ لکھوں گا۔ اس کے فرنٹ پر یہ تصویر لگا دوں گا۔ اور اس تصویر کا کیپشن کیا ہوگا؟ نشا نے دلچسپی سے پوچھا۔ میں اس کے نیچے لکھوں گا، اس کوہ پیما کی تصویر جو راکھا پوشی سر کرنے جا رہا تھا۔ وہ فخر سے بتا رہا تھا۔ پریشا نے تیزی سے گردن گھما کر سے دیکھا، اسے جھٹکا سا لگا تھا۔ تم راکھا پوشی سیر کرنے جا رہے ہو؟ بے اختیار پوچھ لینے کے بعد اسے یاد آیا کہ اس کو تو خود کو لاتعلق ظاہر کرنا تھا۔ اسے پچھتاوا سا ہوا۔ ہاں، پریشا کی بے ساختگیوں پر اس نے بڑی مشکل سے اپنی مسکراہٹ چھپائی تھی۔ خیر، راکھا پوشی سر کرنا کوئی اتنی بڑی بات نہیں۔ ایورسٹ یا K2 کرنا اصل کامیابی ہے، کہہ کر وہ پھر دکانوں کو دیکھنے لگی۔ ویسے کل ہم لوگ ایک ٹور کمپنی کے ساتھ کالام جا رہے ہیں۔ نشا کے بتانے پر گھڑ سوار نے آنکھیں سکوڑ کر مال روڈ کی طرف دیکھا۔ سن شائن ٹریولز کافی سامنے تھا۔ اس نے ایک لمحے کو سوچا، پھر بولا، میں بھی سن شائن ٹریولز کے ساتھ جا رہا ہوں۔ واقعی تم تو ہمارے ساتھ جا رہے ہو؟ نشا کو اس اتفاق پر سے از حد خوشی ہوئی تھی اور پریشے کو کچھ شک سا ہوا تھا۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ ویسے تمہارے دوست بھی جا رہے ہیں کیا؟ مسکراہٹ لبوں پہ دبائے اس نے بہت معصومیت سے پوچھا۔ پریشا نے رخ قدرے مزید موڑ لیا۔ ہاں، مگر تمہیں کیسے پتا یہ میرے دوست ہیں؟ بہت آسان، وہ خوبصورت ہے۔ اس کی سنجیدہ انداز پر نشا ہنس پڑی، جبکہ پریشا کے ماتھے پر ناگواری کی شکن ابھری تھی۔ میں نشا ہوں، نشا سعید، اور یہ میری کزن کم دوست ہے، ڈاکٹر پریشا جہاں زیب۔ پاریشے؟ اس نے اپنے یورپی لب لہجے میں اس کا نام دہرایا۔ پاریشے نہیں، پریشے۔ میرے نام کے پیچھے کیوں پڑ گئی ہو نشا؟ خود کو یوں موضوع گفتگو بنتے دیکھ کر وہ تنگ آ کر اردو میں بولی۔ یہ مینرز کے خلاف ہے۔ تم دونوں کو میری موجودگی میں اپنی زبان میں بات نہیں کرنی چاہیے۔